अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, होप कि आप तमाम लोग बखैरियत हैं। हमने लास्ट वीडियो में जो MPT की तैयारी शुरू की थी इस्लामियत पोर्शन की, उसी से आगे मैं कंटिन्यू करूँगी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को मस्जिद नबवी में दफन किया गया और ये पहले वो इंसान थे जिन्होंने वाक़या मेराज की तस्दीक की, तभी से इनका लक़ब जो है वो सिद्दीक़ पड़ गया। इन्होंने जब इस्लाम कबूल किया तो इनकी उम्र 38 ईयर्स थी। हिजरत मदीना में जो रास्ता बताने वाला शख्स मुकर्रर किया गया उनका नाम था अब्दुल्ला बिन अरीकत, और गार सूर का रास्ता भी इन्होंने ही बताया, जिसमें हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुकीम रहे। इन्होंने एक लोंडी को आज़ाद किया जिसका नाम हज़रत ज़ुनैरा था। इन्होंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसाल से पहले 17 नमाज़ें पढ़ाईं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के लिए 2 ऊँटनियाँ ख़रीदी थीं और जिस शख्स से ये ऊँटनियाँ ख़रीदी थीं उनका नाम था हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु। ठीक है, आपको मैं फुल व्यू दे देती हूँ ताकि आप इसका अगर चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें। अच्छा, नेक्स्ट है जी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु 538 AD में पैदा हुए। इनके फादर का नाम जो था वो ख़त्ताब बिन नफ़ील था, मदर का नाम हंतमा बिन हशम था। इनकी मदर का नाम अक्सर पेपर्स में आ चुका हुआ है, ये अच्छी तरह आपने ज़हन नशीन कर लें। इन्होंने जब इस्लाम कबूल किया तो वो नबूवत का 6वां साल था, 616 AD बनता है। इनकी एज उस वक्त जब इस्लाम कबूल किया उस वक्त इनकी एज 27 साल थी, 27 ईयर्स थी। इनका ताल्लुक़ जो है वो कुरैश के कबीले से था, जिसमें जो शाख है बनु अदी, उनसे ताल्लुक़ रखते थे। इनका फ्यूनरल प्रेयर जो था वो नमाज जनाजा जो था वो है सुहेब रज़ी अल्लाह अन्हु ने पढ़ाया था। खिलाफत का पीरियड इनका था 10 साल 6 माह और 4 दिन। ठीक है, इन्होंने इस्लामिक कैलेंडर शुरू किया और इनकी जब शहादत हुई तो वो 24 हिजरी में हुई। इनकी एक बहन थी जिनका नाम हज़रत फ़ातिमा था, जिन्होंने पहले ही इस्लाम कबूल कर लिया था, इन्होंने भी और इनके शौहर ने भी, और इनके शौहर का नाम था हज़रत साद बिन ज़ैद। ये बहनोई थे उनके हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के। इन्होंने 2 तकबीर अज़ान के अंदर ऐड की और नमाज तरावी भी हज़रत उमर फ़ारूक ने शुरू की, और जो अल्फाज हैं अस्सलातु खैरुम मिनन नौम के फ़जर की प्रेयर में वो भी इन्होंने ही ऐड किया। पुलिस का डिपार्टमेंट इन्होंने बनाया, न्यूज़ कास्टिंग डिपार्टमेंट यानी ख़बर रसानी का डिपार्टमेंट भी इन्होंने शुरू किया। उसके अलावा जासूसी का इदारा स्पेइंग जिसको कहते हैं, ये भी हज़रत उमर फ़ारूक ने ही शुरू किया। मजलिस शूरा जो है वो उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने बनाई। इसमें 6 मेंबर्स थे। 2 मजलिसें होती थी, एक मजलिस शूरा ख़ास और एक मजलिस शूरा आम, जिसमें आम में जो है वो तमाम आम लोग भी शामिल होते थे मदीना के, जबकि मजलिस शूरा में जो है वो ख़ास लोग शामिल होते थे जो कि ख़ास सहाबा हैं जिनकी तादाद 6 थी। इन्हीं मजलिस शूरा के मशवरे से हज़रत उस्मान गनी को फिर खलीफा मुकर्रर किया गया था हज़रत उमर फ़ारूक के बाद। इन्होंने इस्लामिक स्टेट को जो है वो 10 हिस्सों में तकसीम किया। इन्हीं के दौर में जो है वो जंग कादसिया लड़ी गई और इसका जो दौर था वो है 636 AD। ठीक है, ये जो कादसिया का जंग लड़ी गई, इसमें जो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ थे वो साद बिन अबी वक़ास थे, और ये इराक़ को फ़तह करने के लिए लड़ी गई थी। इसको पर्शिया कहते थे पहले, प्रेजेंट डे में जो है वो इसको हम इराक़ के नाम से जानते हैं। ठीक है, उसके अलावा जब इन्होंने इस्लाम कबूल किया तो इनकी बहन सूरत तहा की तिलावत कर रही थी। वो सूरत तहा की तिलावत सुन के इन्होंने इस्लाम कबूल किया था। इनके ऊपर जिसने अटैक किया उस आदमी का नाम अबू लुलू फ़ेरोज़ था। फ़जर के वक्त अटैक किया गया और उम्र इनकी 63 ईयर्स थी उस टाइम। मस्जिद नबवी में इनको दफन किया गया 1 मुहर्रमुल हराम को। नेक्स्ट दौर शुरू होता है हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु को। ये 573 AD को पैदा हुए। बनु उमैया के कबीले से इनका ताल्लुक़ था। माँ का नाम उर्वा बिनते कुरैश था और फ़ादर का नाम अफ़ान था, इसीलिए इनको हज़रत उस्मान गनी इब्ने अफ़ान कहते हैं। गनी इनका जो है वो लक़ब था क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अमीर थे, मालदार थे। अपलेटिव इनका जो है लक़ब जो है वो ज़ुल नौरैन था। इसका मतलब होता है 2 नूर वाला, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 2 बेटियों से इन्होंने शादी फरमाई थी अलग अलग वक्तों में। हज़रत रुकैया से पहले इन्होंने शादी फरमाई
تو غزوہ بدر کے موقع پر حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ کی طبیعت بہت خراب ہو گئی، اس وجہ سے یہ واپس مدینہ آئے ان کا خیال رکھنے کے لیے، لیکن حضرت رقیہ جو ہیں وہ سروائیو نہ کر سکیں، تو اس کے بعد جو ہے حضرت کلثوم سے ان کی شادی کی گئی۔ ان کی کنیت جو ہے ابو عبداللہ ہے، ان کو جامع القرآن بھی کہا جاتا ہے۔ ان کی خلافت کا ٹینیور 12 سال ہے۔ 35 ہجری میں ان کی شہادت ہوئی، جنت البقیع میں دفن کیے گئے۔ انہوں نے ایکسٹینشن آف مسجد نبوی کی تھی 28 ہجری میں۔ ان کے فیونرل جو ہے وہ آفر کیا جبیر بن معظم نے۔ آپ کے عہد میں جو ہے وہ جو علاقے فتح کیے گئے ان میں قسطنطینیہ کا علاقہ ہے، قبرص ہے، طرابلس ہے، غزنی ہے، کابل ہے۔ میلنگ سسٹم رضی اللہ عنہ نے شروع کیا۔ اسلامک بردر جو ہے وہ جب مواخات مدینہ ہوا تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا جو اسلامی بھائی مقرر فرمایا تھا آس بنت ثابت کو۔ انہوں نے ایک کنواں خرید کے مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا تھا اور اس کنویں کے لیے انہوں نے 20,000 درہم جو ہے وہ پرائز پے کی تھی۔ کنانہ بن بشیر کا نام سے ایک آدمی تھا جس نے ان کے اوپر جو ہے وہ حملہ کیا تھا۔ انہوں نے جب اسلام قبول کیا تو یہ ان کی عمر جو تھی وہ 34 ایئرس تھی۔ ان کو غنی ان کے مال و دولت کی وجہ سے کہا جاتا ہے۔ غزوہ تبوک کے موقع پر انہوں نے 10,000 سونے کے درہم دیے، 300 کیمل یعنی اونٹ دیے، 50 ہارسز انہوں نے دیے۔ اس کے علاوہ انہوں نے جو ہے نا وہ ذرہ جو آرمر ہوتی ہے وہ خریدی تھی حضرت علی رضی اللہ عنہ سے اور انہیں ہی واپس گفٹ کر دی تھی۔ مسلم نیوی انہی کے دور میں شروع ہوئی۔ ایکسپینشن آف کورٹ آف کعبہ انہوں نے کیا جو کہ 647 AD میں ہوا، اور ان کو 17 جون 656 کو شہادت نصیب ہوئی، اور اس ٹائم ان کی ایج تھی 84 ایئرس، کچھ میں تنازع ہے 82 ایئرس بھی کہتے ہیں۔ چوتھا دور حضرت علی رضی اللہ عنہ کا ہے۔ ان کی برتھ جو ہے وہ 599 AD کو ہوئی۔ فادر کا نام جو ہے وہ ابو طالب تھا، مدر کا نام فاطمہ بنت اسد تھا، کنیت ابو تراب تھی۔ یہ سوال اکثر کنیت کہا جاتا ہے کہ ابو تراب کنہیں کہا جاتا تھا، تو حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کہا جاتا تھا۔ پہلا ڈویژن لقب ان کا اسد اللہ ہے، شیر خدا کہتے ہیں ان کو، اسد اللہ کہتے ہیں۔ ان کی شادی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ سے ہوئی جب ان کی عمر 21 سال تھی۔ یہ چوتھے خلیفہ مقرر ہوئے۔ ان کا جو ٹینیور ہے خلافت کا وہ 4 سال اور 9 ماہ بنتا ہے۔ 35 ہجری کو یہ خلیفہ بنے تھے۔ ان کا فیونرل پریئر حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے پڑھایا جو کہ انہی کے صاحبزادے تھے۔ ان کی جب شہادت ہوئی تو وہ 40 ہجری تھا اور کوفہ میں ان کو شہادت نصیب ہوئی۔ اچھا، جو ان کی یہ ایک بڑا انٹرسٹنگ کویشچن ہے کہ جو تلوار تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کا نام ذوالفقار تھا، اور پھر جو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو یہ تلوار گفٹ کر دی تھی، تو اس طرح یہ تلوار حضرت علی کو مل گئی، تو حضرت علی کی تلوار کا نام بھی ذوالفقار تھا۔ ان کے دور میں جو جنگیں لڑی گئیں وہ ان میں مشہور جنگ جمل، جنگ صفین، جنگ نہروان ہے، ٹھیک ہے۔ ان کو غسل دیا، انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا، یہ ان کے لیے اعزاز تھا۔ اور جو لاسٹ قلعہ تھا خیبر کا وہ حضرت علی نے فتح کیا۔ ان کو شہید کرنے والے کا نام ابن ملجم تھا۔ ابن ملجم کو پھر کس نے قتل کیا؟ وہ تھے امام حسین رضی اللہ عنہ۔ ابن ملجم کا تعلق کس گروہ سے تھا؟ تو وہ خوارج گروہ سے تھا۔ تو آج ہم نے جو ہے یہ تمام انفارمیشن خلفۂ راشدین کے بارے میں شیئر کی ہے، یہ آپ نے اچھی طرح سے یاد کر لینی ہے، یا آپ کو CSSMPT میں اور دیگر بہت سے پیپرز میں بہت ہی ہیلپ فل ثابت ہوگی۔ اللہ حافظ، تھینک یو۔